अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूं हमशा हमीद। एक नज़र डालेंगे न्यूज़ हेडलाइंस पर। डेरा गाजी खान में कल्चर डे के मौके पर जश्न बहारा का आगाज़। कश्मीर पार्क में 3 रोज़ा जश्न बहारा फेस्टिवल जारी, जिसमें वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली ज़रताज गुल की खुसूसी शिरकत। सिंध के अवामी इनकलाबी शायर सरवेज सजावली की 84वीं सालगिरह सजावल प्रेस क्लब में मनाई गई। रहीम यार खान के निजी कॉलेज में सजा रंगारंग सकाफती मेला, जिसमें कश्मीर समेत मुल्क की सकाफत को रोशनास करवाया गया। खानपुर में असिस्टेंट कमिश्नर यूसुफ की क़यादत में शहर भर में फ्लैग मार्च किया गया। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुतअद्दिद दुकानदार धर लिए गए। हज़रत अल्लामा सैयद अब्बास अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह का 22वां सालाना उर्स मुनक़्क़िद किया गया। झेलम में दरिया पार करने वाले वेचले बेले के रिहायशी तरक्की याफ्ता दौर में भी पुल जैसी सहूलियात से महरूम हैं। इलाका मकीन डोली का सहारा लेकर दरिया पार करते हैं। हल्की बारिश से मौसम सर्द और शहरी सर्द मौसम का मज़ा दुबाला करने अफगानी यखनी पीने होटल पहुंच गए। यौम सकाफत के सिलसिले में झेलम में कई तकरीबात का इनेकाद किया गया। नवाही इलाके बिन शहीद में पंजाब के सकाफती खेल बगदर का अखाड़ा करवाया गया, जिसमें पहलवानों ने वज़न उठाने का मुजाहरा किया। सुहावा में बैलों का अखाड़ा मुनक़्क़िद किया गया, जबकि डोमेली में ऊँटों ने वज़न उठाया। झेलम में कोरोना वायरस के वार तेजी से जारी हैं। 2 रोज़ में मजीद 28 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत मौसूल हुई। कोरोना वायरस की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नज़र लॉकडाउन में अमल दरामद हर रोज़ किया जा रहा है। इस सिलसिले में चकवाल में लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने पर इंतज़ामिया ने मुतअद्दिद दुकानें सील कर दी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले आपको बताएं कि डेरा गाजी खान में कल्चर डे के मौके पर जश्न बहारा का आगाज़। कश्मीर पार्क में 3 रोज़ा जश्न बहारा फेस्टिवल जारी, जिसमें वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली ज़रताज गुल की खुसूसी शिरकत। डेरा गाजी खान में कल्चर डे के मौके पर जश्न बहारा का आगाज़ कर दिया गया। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीज़न डॉक्टर इरशाद अहमद ने कश्मीर पार्क में 3 रोज़ा जश्न बहारा फेस्टिवल का बाकायदा इफ्तिताह किया। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज, वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली ज़रताज गुल, मुशीर वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद हनीफ खान पताफ़ी ने खुसूसी शिरकत की। फेस्टिवल में पंजाब, बलोच और सराइकी सकाफत उजागर करने के लिए स्टॉल्स लगाए गए। तालीमी इदारों के तलबा और तालबात ने फूल और सकाफत का रूप धार लिया। इस मौके पर वज़रा का कहना था कि जश्न बहारा की तैयारियाँ पहले से शुरू कर दी गई थी। ताहम जश्न बहारा की शुरका को हुकूमत पंजाब की तरफ से कोरोना SOPs का ख्याल रखना होगा। मयारी तफरीह के साथ कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए भी अमली इक़दामात करने होंगे, जिसके लिए हुकूमत पंजाब की हिदायत पर हर मुमकिना इंतज़ामात किए गए हैं। सेवन शरीफ में कुछ दिन कबल MM5 न्यूज़ पर पानी की किल्लत के हवाले से खबर नशर होने के बाद पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इरफान अली बोग विजिट पर सेवन शरीफ पहुंच गए और तमाम तर मामलात और सूरत हाल का जायज़ा लिया। स्कीमों और लिफ्टर मशीनों और स्कीम के लिए मंगवाए गए हैवी जनरेटर का दौरा किया। इस मौके पर उनके हमरा सब इंजीनियर फ़कीर मोहम्मद, हालिद पोटो, पीरल चांडियो और दीगर पब्लिक हेल्थ के अमलदार मौजूद थे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इरफान अली बोग ने क्या कहा, आपको सुनवाते हैं।
جو ہماری پلاننگ ہے وہ تقریباً 90% کلیئر ہو گئی ہے. جہاں سے ہمیں واٹر سپلائی کی سورسز ہیں جو ہے جہاں پہ واٹر سپلائی ہم لفٹ کرتے ہیں پانی شہر کو پہنچاتے ہیں وہ تو ہم نے کمپلیٹ کر دیا ہے. لیکن ابھی ہم نے جنریٹر اور ساری مشینری یہاں شفٹ کر دی ہے دریا میں. وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم کچھ ہی دنوں میں وہ کمپلیٹ کر دیں گے اور تلا یہ بھر دیں گے. اصل میں مین چیلنج جو ہمیں آ رہے ہیں یہاں پہ پانی وہاں پر شہر میں پہنچانے کا, وہ سکھر ڈاؤن اسٹریم میں پانی بہت کم ہے. سکھر ڈاؤن اسٹریم میں 2 سے 3 ہزار کیوسک پانی آ رہا ہے, جبکہ ہمیں 13,000 کیوسک کی ضرورت ہے. سکھر ڈاؤن اسٹریم میں جب 13,000 کیوسک آتا ہے پانی تو ہم آسانی سے یہاں سے لفٹ کر کے پانی کو 7 تک پہنچا سکتے ہیں. اور دوسرا ہمیں چیلنج یہ ہے کہ لائٹ کا بہت بحران ہے یہاں پہ. لائٹ کی وجہ سے ہم نے ان کا الٹرنیٹ یہ ڈھونڈا ہے کہ ہم نے اپنے جنریٹرز جو ہے وہ یہاں پر دریا پر شفٹ کر دیے. وہ آپ نے بھی دیکھے ہوں گے نا. سندھ کے عوامی انقلابی شاعر سرویج سجاولی کی 84ویں سالگرہ سجاول پریس کلب میں منائی گئی. سندھ کے انقلابی شاعر سرویج سجاولی کی سالگرہ میں سرویج اکیڈمی کے چیئرمین سورج سجاولی، سابق چیئرمین ٹاؤن کمیٹی شیر علی شاہ بخاری سمیت صحافیوں، ادیبوں اور سرویج فیملی کے لوگوں نے شرکت کی. اس موقع پر مقررین نے سرویج سجاولی کی زندگی پر روشنی ڈالی اور ان کو خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر سرویج سجاولی کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. رحیم یار خان کے نجی کالج میں سجا رنگا رنگ ثقافتی میلہ، جس میں کشمیر سمیت ملک کی ثقافت کو روشناس کروایا گیا. مزید جانتے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر محمود ثاقب سولنگی کی اس رپورٹ میں. رحیم یار خان کے نجی کالج میں سجا 2 روزہ رنگا رنگ ثقافتی میلہ، جس میں طالبات بھی خوب ساج داج کر آئیں. خصوصی ملبوسات پہنے طلباء و طالبات نے کشمیر اور چاروں صوبوں کی ثقافت کو بھی اجاگر کیا. میلے میں سہیلیوں کے سنگ موج مستی اور ہلا گلا کرنے کے ساتھ ساتھ طلباء نے سندھی، سرائکی، پنجابی اور بلوچی گانوں پر روایتی رقص کر کے سماں باندھ دیا. خواتین اور بچوں نے بھی ثقافتی میلے میں خوب انجوائے کیا. کسی نے ثقافتی ملبوسات پہنے تو کسی ماڈلز تیار کر کے اساتذہ اور شائقین کے دل جیت لیے. آج کا پروگرام بہترین تھا. مجھے یہاں آ کر بہت خوشی ہوئی. پہلے میرے اندازے میں ایسا پروگرام نہیں تھا، لیکن جب میں نے آ کے اسٹال وزٹ کیے، بچوں کی جو ایفرٹس تھی وہ دیکھی. انہوں نے بہترین ماڈلز بنائے ہوئے تھے، کوئی الیکٹریکل اور کچھ سائنسی، اور بہت مختلف انداز میں انہوں نے اپنی ایفرٹس اجاگر کی. مجھے بہت خوشی ہوئی، اور میں نے خاص طور پر دیکھا کہ اس میں اساتذہ کا بہت اہم رول ہے. تو میں ان بچوں کو، ان اساتذہ کو، MTB کی تمام انتظامیہ کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. شرکا نے چٹ پٹے کھانوں پر بھی خوب ہاتھ صاف کیے گئے. شائقین اور اساتذہ نے ثقافتی میلے میں لگائے گئے ماڈل اور سٹال میں گہری دلچسپی لی، جس پر والدین اور اساتذہ خوش دکھائی دیں. ان کا کہنا تھا کہ ایسے پروگرام زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے. محمود ثاقب سولنگی، ڈسٹرکٹ رپورٹر، رحیم یار خان. خانپور میں اسسٹنٹ کمشنر یوسف کی قیادت میں شہر بھر میں فلیگ مارچ کیا گیا. SOPs کی خلاف ورزی پر متعدد دکاندار دھر لیے گئے. اسسٹنٹ کمشنر یوسف کی قیادت میں شہر بھر میں فلیگ مارچ کیا گیا. اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن کے دوران شہری حفاظتی SOPs پر سختی سے عمل کریں. کورونا کی تیسری لہر سے بچاؤ کے لیے اسمارٹ لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. فلیگ مارچ میں چیف آفیسر بلدیہ کے علاوہ پولیس کی بھاری نفری بھی شریک تھی. حضرت علامہ سید عباس علی شاہ گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا 22واں سالانہ عرس منعقد کیا گیا. مصطفی ماڈل اسکول چھانگا مانگا میں ممتاز دانشور ادیب حضرت علامہ محمد احمد برکاتی صاحب نے سلطان العاشقین حضرت سیدنا خواجہ اویس کرنی، حضرت سیدنا غوث اعظم عبد القادر جیلانی کی سیرت مبارکہ بیان کی. اس موقع پر ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے علامہ برکاتی صاحب کو عبد القادر جیلانی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. جیلوں میں دریا پار کرنے والے ویچلے بیلے کے رہائشی ترقی یافتہ دور میں بھی پل جیسی سہولیات سے محروم ہیں. علاقہ مکین ڈولی کا سہارا لے کر دریا پار کرتے ہیں. ہمارے نمائندے محمد رضوان اس وقت دریا کے کنارے موجود ہیں. ہم ان سے جانتے ہیں. محمد رضوان، بتائیے گا وہاں اہل علاقہ کو کیا مسائل ہیں؟ جی بالکل ایسا ہے کہ اس وقت موجود وچلے بیلے کے مقام پر دریا کے کنارے ڈولی کے سہارے دریا پار کرنے والے وچلے بیلے کے رہائشی ہیں، جن کی آبادی 10,000 ہے. ملک کے اس ترقی یافتہ دور میں بھی یہ پل جیسی سہولیات سے محروم ہے.
अगर कोई शख्स बीमार हो जाए तो उसे डोली में बिठाकर दरिया पार करवाया जाता है। स्कूल कॉलेज तलबात उनको भी काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सहूलियात के फुकदान का अंदाज़ा इनकी मुश्किलात से लगाया जा सकता है, जो चंद मिनटों का सफ़र अपनी ज़िंदगी को दांव पर लगाकर दरिया पार करते हैं। अहले इलाका का यही कहना है कि अवामी नुमाइंदगान वादा करके वोट तो ले जाते हैं, पर वो वादा क्या जो वफा ना हो सके, और ये मुतालबा कर रहे हैं आला हुकाम से और बिलखसूस वज़ीर आला पंजाब से कि हमें पुल बनाकर दिया जाए ताकि हमारी मुश्किलात कम हो सके। जी, हल्की बारिश से मौसम सर्द और शहरी सर्द मौसम का मज़ा दुबाला करने अफगानी यखनी पीने होटल पहुंच गए। सुहावा में हल्की बारिश के बाद शहरियों ने मौसम का मज़ा दुबाला करने के लिए होटलों का रुख कर लिया। शहरियों ने अफगानी यखनी पर खूब हाथ साफ किए और जाती सर्दी को एंजॉय किया। यौम सकाफ़त के सिलसिले में झेलुम में कई तकरीबात का इनेकाद किया गया। नवाही इलाके बिन शहीद में पंजाब के सकाफ़ती खेल बगदर का अखाड़ा करवाया गया, जिसमें पहलवानों ने वज़न उठाने का मुजाहरा किया। सुहावा में बैलों का अखाड़ा मुनक्किद किया गया, जबकि डोमेली में ऊँटों ने वज़न उठाया। पूरे पंजाब की तरह झेलुम में भी सकाफ़त को उजागर करने के लिए झेलुम के मुख्तलिफ इलाकों में प्रोग्राम मुनक्किद किए गए। बिन शहीद में खित्ता पोटुहार का सकाफ़ती खेल बगदर का अखाड़ा मुनक्किद किया गया, जिसमें खित्ता पोटुहार के पहलवानों ने वज़न उठाने का मुजाहरा किया। इस सकाफ़ती खेल की ख़ास बात यह है कि इसको देखने के लिए बच्चे, बूढ़े और नौजवान बहुत बड़ी तादाद में ग्राउंड में मौजूद थे। इसके साथ साथ सुहावा में बैलों का अखाड़ा मुनक्किद किया गया, जबकि डोमेली में ऊँटों के मुकाबले भी करवाए गए। दूसरी जानिब DPO झेलुम शाकिर हुसैन दावड़ और डिप्टी कमिश्नर राव परवेज़ अख्तर पंजाब की पग सर पर पहनकर अपने ऑफिस में फ़राइज़ मनसबी अदा करते दिखाई दिए। झेलुम में कोरोना वायरस के वार तेज़ी से जारी हैं। 2 रोज़ में मज़ीद 28 अफराद की रिपोर्ट मस्बत मौसूल हुई, जबकि दूसरी तरफ महकमा सेहत की जानिब से तीसरी लहर को इंतहाई ख़तरनाक करार देने के बावजूद अवाम संजीदा नहीं दिखाई दे रही और बाज़ारों में SOPs की खिलाफ वर्जियों के साथ साथ समाजी फासलों का ख्याल रखा जा रहा है, न मास्क का इस्तेमाल किया जा रहा है। टोबा टेक सिंह हुकूमत पंजाब की हिदायत पर सोना पंजाब कल्चर डे के हवाले से सकाफती सरगर्मियाँ जारी। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद और DPO राना उमर फारूक रिवायती पंजाबी लिबास पगड़ी पहनकर सरकारी उमूर अंजाम देते रहे। याद रहे कि सुबह भर में वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर सदियों पुराना पंजाबी कल्चर डे उजागर किया जा रहा है, जबकि कोरोना वायरस के फैलाव के खदशे के पेश नज़र सकाफती सरगर्मियाँ महदूद कर दी गई हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान के पसमानदा इलाके स्पिन वाम से ताल्लुक़ रखने वाले उभरते हुए नौजवान फास्ट बॉलर मोहम्मद वसीम जूनियर दौरा ज़िम्बाब्वे और जनूबी अफ्रीका के लिए वनडे और T20 स्क्वाड में शामिल कर लिए गए। याद रहे कि मोहम्मद वसीम जूनियर ने पाकिस्तान सुपर लीग के 6ठे एडिशन में इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से खेलते हुए शानदार परफॉर्मेंस के ज़रिए सेलेक्टर्स की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई थी और यूं उनको पाकिस्तानी कौमी क्रिकेट टीम का हिस्सा बनाया गया। उम्मीद है कि मोहम्मद वसीम जनूबी अफ्रीका और ज़िम्बाब्वे के खिलाफ भी शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे और मुल्क व कौम और बिलखुसूस वज़ीरिस्तान का नाम रोशन करेंगे। ओस्ता मोहम्मद जाफराबाद में दूसरा ऑल सिंध बलूचिस्तान शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इन्विटेशन फुटबॉल टूर्नामेंट 2021 मुनक़्क़िद हुआ। इस सिलसिले में आज के फाइनल मैच के मेहमान खुसूसी सरदार मोहम्मद हारून खान तमन्नार जमाली थे। सऊदी अरब में इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स पाकिस्तान सऊदी अरेबिया सेंटर की जानिब से ट्रेनिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें IT एक्सपर्ट और इंजीनियर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर ट्रेनर अदनान रफ़ीक का कहना था कि इस ट्रेनिंग का मकसद प्रोफेशनल्स को कम वक्त में सर्टिफिकेशन करवाना है ताकि वो अपनी जॉब और बिजनेस में सिग्मा 6 के उसूल और तरीक़ेकार को अपनाकर पैदावारी सलाहियत के बेहतर नताइज हासिल कर सकें। इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग के चेयरमैन सैयद इकबाल का कहना था कि नौजवानों को इंजीनियरिंग और दीगर प्रोफेशनल तालीम के साथ साथ इस तरह की सर्टिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है, जिससे उनकी सलाहियतों में निखार पैदा हो और वो बिज़नेस को बेहतर और प्रोफेशनल अंदाज में चला सकें। यूथ को चाहिए कि वो इस तरह के जो सर्टिफिकेशंस हैं उसमें हिस्सा लिया करें। लीन सिक्स सिग्मा वाइट बेल्ट बने, ग्रीन बेल्ट बने, ब्लैक बेल्ट बने, मास्टर ब्लैक बेल्ट बने। दुनिया में ये बहुत जगह पर यूज़ हो रहा है, बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस में इसकी जॉब भी है, डिमांड भी है। तो यूथ को चाहिए कि सीखे भी, समझे भी और सही तरीके से इस पे काम करे।
معروف قانون دان اور سابقہ اٹارنی جنرل سندھ ملک شہادت عوان کی سینیٹر منتخب ہونے کے بعد اپنے آبائی گاؤں سر کی آمد پر سینکڑوں افراد نے تحصیل نوشہروں سے ویلکم کیا۔ آبائی علاقے سر کی پہنچنے پر لوگوں نے ڈھول کی تھاپ پر والہانہ استقبال کیا اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ اس موقع پر سینیٹر ملک شہادت عوان نے عوام کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر صوبہ بھر کی طرح تحصیل نوشہروں میں بھی پنجاب کلچر ڈے بھرپور قومی جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ذیشان لبا مسیح سمیت تمام تحصیل افسران نے روایتی لباس زیب تن کر کے سرکاری امور سر انجام دیے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ پنجابی طرز زندگی اور رسم و رواج دور جدید میں بھی قدیم ثقافت کی پیروی کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر صوبہ پنجاب میں بولی جانے والی تمام زبانوں کے ثقافتی تہوار منانے کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے، اس سے قومی یکجہتی حب الوطنی کے جذبے کو فروغ حاصل ہوگا۔ سائیوال میں تھیٹر ایسوسی ایشن اور فنکاروں نے کورونا کی لہر کے پیش نظر حکومت سے تھیٹر بند نہ کرنے کی اپیل کی ہے۔ فنکاروں اور تھیٹر ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حکومت سے اپیل کی ہے کہ تھیٹر بند کرنے کا فیصلہ واپس لیا جائے۔ ہم پہلے ہی بہت سے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، ایک تھیٹر سے کئی گھروں کے چولہے جلتے ہیں، اگر اس دفعہ بھی تھیٹر بند کر دیے گئے تو ہم لوگ فاقوں کا شکار ہو جائیں گے۔ ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ SOPs کے تحت سختی سے عمل کروایا جائے گا۔ تھیٹر مالکان نے کہا کہ حکومت اور محکمہ صحت جو SOPs لاگو کرے گی، اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرے تو ایکشن لیا جائے گا، مگر لاک ڈاؤن مسئلے کا حل نہیں۔ اگر ہماری بات نہ سنی گئی تو احتجاج اور بھوک ہڑتال کرنے پر مجبور ہوں گے۔ خوبصورت کیف، اور میں یہی کہنا چاہوں گی اپنی گورنمنٹ کو، حکومت کو یہی کہنا چاہوں گی تمام ایکٹروں کی طرف سے کہ پچھلے 6 ماہ ہم نے بہت مشکل سے گزارے۔ ہمارے صرف ایک گھر کی بات نہیں ہے، ہمارے ساتھ اتنے سارے گھر جڑے ہوئے ہیں۔ ہمارا ایک دن کا پلے چلتا ہے، اس کے ساتھ چائے والا، ہمارا کنٹین والا، ہمارے سٹینڈ والے، سب کے گھروں میں رزق جاتا ہے، تو پلیز ہمارے لیے کچھ سوچا جائے۔ جلال پور میں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ملک خالد بھٹا نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ محکمہ ایجوکیشن کے زیر اہتمام کلین اینڈ گرین پاکستان پروگرام کے تحت شجرکاری مہم جاری۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر نے مختلف اسکولوں میں پودے لگا کر مہم شروع کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے پودے لگانے کے ساتھ ساتھ ان کی نگہداشت بھی ہماری ہی ذمہ داری ہے۔ انشاءاللہ تمام اسکولوں کا اسٹاف یہ ذمہ داری احسن طریقے سے نبھائے گا۔ آزاد کشمیر میں ڈپٹی کمشنر مظفرآباد عبدالحمید کیانی کی زیر صدارت ضلع مظفرآباد میں کرونا وائرس کی تیسری لہر کے باعث مریضوں میں اضافے اور کرونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کی روک تھام کے سلسلے میں اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں پولیس آفیسر سید ریاض حیدر بخاری سمیت ضلعی افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ کورونا کے بڑھتے کیسز کے بعد ہیلتھ ایمرجنسی کی تحت جاری کردہ SOPs کے لیے فوری اقدامات شروع کیے جائیں گے۔ تمام سرکاری نیم سرکاری ادارہ جات میں ملازمین کے لیے ماسک کے استعمال کو لازمی قرار دیا گیا ہے۔ فواد چودھری کی ڈرون پالیسی کی منظوری کے حوالے سے میڈیا سے گفتگو۔ ڈرون پالیسی تاریخی اہمیت کا مسودہ ہے۔ پاکستان میں 2003 سے ڈرون بنانے کی صلاحیت ہے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آپ کو سنواتے ہیں۔ یہ ایک بڑی تاریخی اہمیت کا ڈاکومنٹ ہے۔ بنیادی طور کے اوپر اب پاکستان کے اندر ہوا یہ کہ 2003-04 سے ہماری کیپیبلٹی تھی ڈرون بنانے کی، لیکن ہم صرف ملٹری ڈرونز بنا رہے تھے، سول ڈرونز نہیں بنا رہے تھے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پوری دنیا میں جو ایگریکلچر ہے وہ ڈرونز کے اوپر جا رہی ہے۔ ہمارا سیڈنگ ہے، ہماری پیسٹیسائڈ ہے، ہماری مانیٹرنگ ہے ایگریکلچر کی، یہ ساری جو ہے یہ چلی گئی ہے ڈرونز کے اوپر۔ تو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنی اس کی مینوفیکچرنگ جو ہے وہ یہاں پہ شروع کریں۔ تو یہ جو اتھارٹی بنائی گئی ہے، اس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہ ہے کہ تمام جو متعلقہ محکمے ہیں ان کو ایک چھت کے نیچے لائیں، ایکسپرٹس کو ساتھ بٹھا دیں تاکہ لوگوں کو در بدر نہ ہونا پڑے، کم بیوروکریسی ہو، ریڈ ٹیپزم کا خاتمہ ہو، اور پاکستان میں ہم کمپنیاں بنا سکیں جو ڈرون مینوفیکچرز کریں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ پاک قطر فیملی تکافل فیصل آباد ریجنل سیلز ایوارڈ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں سال 2020 میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے افراد کے درمیان شیلڈز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ہیڈ آف کنٹری سیلز حق نواز تھے۔
टोबा टेक सिंह मेहमान खुसूसी के तौर पर हेड ऑफ कंट्री सेल्स जनाब हक नवाज साहब मदू थे। तकरीब में रीजनल हेड ज़िया अहमद गुज्जर, ग्रुप हेड मौलाना ज़िशान भट्ट, ब्रांच हेड राना साकिब सबगत, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर मौलाना ताहिर महमूद अल हसैनी, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर शहबाज हुसैन, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर मौलाना इमरान मुआविया, मोहतमिम दारुल उलूम ईदगाह मुफ्ती मोहम्मद नुमान और दीगर नुमाया शख्सियात ने भी शिरकत की। तकरीब के अख्तिताम पर पुरतकल्लुफ़ ज़हराने का एहतमाम किया गया था। नवाब शाह पीडीएम का लॉन्ग मार्च 26 मार्च को कराची से रवाना होगा। लॉन्ग मार्च बिलाल भुट्टो जरदारी की क़यादत में बरास्ता रोड रवाना होगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सूबाई वजीर निसार खोड़ो का मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। उसमें बहुत बड़ी कुर्बानियाँ भी दी हैं, हमने बहुत लाशें उठाई हैं, हमने बहुत कुछ उठता है और हर वक्त आवाम का साथ देते हुए अपनी जान की परवाह न करते हुए हम आगे बढ़े। जब हर तरफों मसनूई हुकूमत ढोंग रचाकर एक अवाम के साथ बेईमानी करे कि वोट पर डाका डाले, पार्लियामेंट में बदनीयती दिखाए, मसनूई अंदाज में ढीठ पना दिखाकर वो अपने आप को आगे बढ़ाती रहे, इदारों को इस्तेमाल करते हुए अब तो ये हाल हो गया है कि इदारों को इस्तेमाल करते हुए खैबर ट्राइबल की तहसील जमरूद के इलाके अली मस्जिद में मुबैना तौर पर स्मगलरों के साथ फायरिंग के तबादले में एडिशनल SHO नियाज मोहम्मद शहीद जबकि अख्तर मुनीर और शऊर दोनों शदीद जख्मी हो गए। एडिशनल SHO नियाज मोहम्मद एक निडर और जांबाज जवान थे। इससे पहले इनके बड़े भाई सूबेदार शौकत खान भी चौकी पर हमले में शहीद हुए, जबकि जख्मी एहलकार अख्तर मुनीर आफरीदी के भाई भी इससे कबल दौरान ड्यूटी बम धमाके में शहीद हो गए। नियाज मोहम्मद खान को सरकारी एजाज़ के साथ आबाई इलाके में सुपुर्द खाक कर दिया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए MM5TV.com।